वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आज वाशिंगटन में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात का इम्कान। ट्रंप इंतज़ामिया के अहदेदार की भी तस्दीक। आलमी और इलाकाई मामलात पर तफसीली गुफ्तगू मुतवक्के। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का भी मुलाकात में शिरकत का इम्कान। न्यूयॉर्क में इस्लामी ममालिक के रहनुमाओं के साथ अमरीकी सदर के अजलास के मौके पर भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात हुई। दोनों रहनुमा काफ़ी देर एक दूसरे का हाथ थामे रहे, बेतकल्लुफ़ अंदाज में एक दूसरे से गुफ्तगू करते रहे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से भी मुसाफ़ा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से गुफ्तगू जारी रखी। बातचीत के इख्तिताम पर थम्स अप का इशारा किया। जो जॉइंट स्टेटमेंट आया है उस हवाले से अब इसको किस तरह इम्प्लीमेंट करना है, एक्शन प्लान जी, उसके ऊपर आज उम्मीद है गुफ्तगू होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि सदर ट्रंप से मुस्लिम रहनुमाओं की मुलाकात का मुश्तरका एलामिया जारी हो चुका, अगला मरहला अमल दरामद का है। न्यूयॉर्क में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा, अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली इजलास में तमाम इशूज़ पर बात करेंगे। मार्का हक़ पाकिस्तान की अजीम फतह है, हमारी अफ़वाज ने हिंदुस्तान को शिकस्त फाश दी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने दुनिया को दिखाया कि किस तरह जंगें लड़ी जाती हैं। बांग्लादेश के साथ तिजारत और सिफारती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देंगे। पूरी यकीन है कि आने वाले चंद रोज़ में गज़ा से मुताल्लिक़ किसी न किसी ब्रेक थ्रू का ऐलान कर सकते हैं। मशरिक़ वस्ता के लिए अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी स्टीव विटकॉफ़ का बयान। कहा, मशरिक़ वस्ता और गज़ा में अमन के लिए सदर ट्रंप का 21 निकाती मनसूबा अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली इजलास के मौके पर बाज़ रहनुमाओं को दिया गया है। ये भी कहा कि ईरान से भी बात हो रही है, लेकिन ईरान ने सख्त मौक़िफ़ अपनाया हुआ है। हम ईरान से मुज़ाकरात करने के ख्वाहिशमंद हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा है कि अमरीकी सदर ट्रंप की दावत और अमीर कतर की मेज़बानी में न्यूयॉर्क में हुए इस्लामी ममालिक के इजलास में गज़ा की तबाहकुन सूरत हाल और इंसानी अलमिये पर तशवीश का इजहार किया गया। शुरा ने फ़लस्तीनी अवाम की जबरी बेदखली की मुखालफत, बेघर अफराद की वापसी, फौरी जंगबंदी या गमालियों की रिहाई और इंसानी इमदाद की फराहमी पर जोर दिया। इजलास में गज़ा की तामीर नौ के जामे मनसूबे की हिमायत की गई। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक इजलास में गज़ा के लिए आलमी इमदाद और फ़लस्तीनी क़यादत को मजबूत बनाने पर भी इत्तफ़ाक़ हुआ। शुरा ने सदर ट्रंप की क़यादत में देरपा अमन के क़याम के अज़्म का आदा किया। ईरान ने पाक सऊदी अरब दिफाई मुआहदे की हिमायत का ऐलान कर दिया। सदर पेज़ेश्कियान का अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब में ऐलान। कहा, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाला दिफाई मुआहदा मुस्लिम ममालिक के ताउन से इलाकाई सिक्योरिटी के जामे निज़ाम की शुरुआत है। पाकिस्तान को इस वक्त मौसमियाती तब्दीली का सामना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का न्यूयॉर्क में मौसमियाती तब्दीलियों से मुताल्लिक़ इजलास से खिताब। कहा, 2022 के सैलाब में पाकिस्तान ने 30 अरब डॉलर से ज़ायद का नुकसान उठाया। हालांकि आलमी सतह पर कार्बन गैसेस के अखराज में पाकिस्तान का हिस्सा ना होने के बराबर है। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से शदीद मुतासरा ममालिक में शामिल है। पाकिस्तान आलमी माहौलियाती बहरान की बेहतरी में हाथ बटाने को तैयार है, मगर आलमी बरादरी भी इस सिलसिले में अपने वादे पूरे करे। कर्ज और मज़ीद कर्ज मसले का हल नहीं। दरिया सिंध में कोटरी बैराज पर पानी की आमद मजीद बढ़ गई। बहाव 4,07,000 क्यूसेक तक पहुंच गया। फ्लड फोरकास्टिंग डिवीजन लाहौर के मुताबिक कोटरी बैराज पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है। कई हफ्तों बाद दरिया सतलज में भी पानी का जोर टूट गया। गंडा सिंहवाला और हेड सुलेमान की पर पानी का बहाव मामूल पर आ गया। सिर्फ हेड इस्लाम पर निचले दर्जे का सैलाब रह गया। यहाँ भी पानी की सतह कम हो रही है, बाकी दरिया मामूल के मुताबिक बह रहे हैं। ज़िला पाकपतन की दरियाई बेल्ट में 77 देहात ज़ेर-ए-आब। पाकपतन में दरिया सतलज के सैलाब के बायस ज़मीनी कटाव, चकबाकर के मकीन माल मवेशी समेत महफूज मकामात पर मुंतकिल। गाँव को दरियापुर्द होने से बचाने के लिए पत्थर और मिट्टी डालकर बहाव रोकने की कोशिश। IMF का वफ़द आज से कराची में तकनीकी मुज़ाकरात का आगाज़ करेगा। IMF जायजे से पहले उसकी 51 शराइत में से ज़्यादातर पर अमल दरामद हो गया। न्यूयॉर्क में IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर से मुलाकात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, IMF जायजे में पाकिस्तानी मईशत पर हालिया सैलाब के असरात को शामिल किया जाए
پاکستان IMF پروگرام کے تحت مختلف اہداف اور وعدوں کو پورا کرنے کی طرف مسلسل پیش رفت کر رہا ہے۔ غزہ میں قیام امن کے لیے انڈونیشیا کا 20,000 سے زائد امن فوج بھیجنے کا اعلان۔ انڈونیشیا کے صدر نے کہا ہر صورت میں آزاد فلسطین چاہتے ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں دائمی امن کے لیے اسرائیل کو تسلیم کرنا ہوگا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب میں انڈونیشیا کے صدر کا کہنا تھا اگر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل یا جنرل اسمبلی فیصلہ کرتی ہے تو انڈونیشیا غزہ کے بہن بھائیوں کی مدد کے لیے امن فوج کی تعیناتی کے لیے تیار ہے۔ گزشتہ روز امریکی میڈیا کا کہنا تھا کہ امریکہ چاہتا ہے عرب اور مسلمان ممالک غزہ میں فوج بھیجیں تاکہ اسرائیل وہاں سے انخلا کر سکے۔ مسلم ممالک فلسطین میں اقتدار کے منتقلی کے عمل اور بحالی کے کاموں کے لیے رقوم بھی دیں۔ نیو یارک میں وزیر اعظم شہباز شریف کی چین کے وزیر اعظم کی سربراہی میں عالمی ترقیاتی اقدام کے موضوع پر اعلیٰ سطح کے اجلاس میں شرکت۔ اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم کی چین کے وزیر اعظم سے ملاقات اور غیر رسمی گفتگو بھی ہوئی۔ شہباز شریف کی سری لنکا کے صدر سے بھی ملاقات۔ دونوں ممالک کے درمیان ثقافتی تبادلوں اور دفاعی تعاون سمیت مختلف امور پر بات چیت۔ وزیر اعظم کا سری لنکا کے ساتھ تمام شعبوں میں دو طرفہ روابط بڑھانے کے عزم کا اعادہ۔ وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل سے بھی ملاقات کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے آسٹریا کے چانسلر سے جرمن میں گپ شپ لگائی۔ ہلکے پھلکے جملوں کے ساتھ تحقیقوں کا تبادلہ۔ وزیر اعظم نے کہا وہ آسٹریا کا دورہ کرنا چاہتے ہیں، شاید کل ہی آ جائیں۔ آسٹریا کے چانسلر نے کہا آپ کا بہت شکریہ۔ وزیر اعظم کی کویت کے ولی عہد سے بھی ملاقات۔ دونوں ممالک کے تعلقات مزید آگے لے جانے کے عزم کا اظہار۔ IMF جائزے میں پاکستانی معیشت پر حالیہ سیلاب کے اثرات کو شامل کیا جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا مطالبہ۔ جنرل اسمبلی اجلاس کے موقع پر IMF کی مینیجنگ ڈائریکٹر کرسٹلینا جارجیوا سے ملاقات میں کہا پاکستان IMF پروگرام کے تحت مختلف اہداف اور وعدوں کو پورا کرنے کی طرف مسلسل پیش رفت کر رہا ہے۔ معیشت تیزی سے بحالی کی طرف بڑھ رہی ہے۔ مینیجنگ ڈائریکٹر IMF نے کہا سیلاب متاثرین کی بحالی کے مؤثر اقدامات کے لیے نقصانات کا تخمینہ لگایا جانا ضروری ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے صدر ورلڈ بینک گروپ اجے بنگا نے بھی ملاقات کی۔ وزیر اعظم نے عالمی بینک کے صدر کو حکومت کے جامع اصلاحاتی ایجنڈے سے آگاہ کیا۔ صدر ورلڈ بینک نے پاکستان کے اصلاحاتی اقدامات کو سراہا۔ مصنوعی ذہانت کے باعث آئندہ کی جنگیں زیادہ خطرناک ہو سکتی ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا سلامتی کونسل میں مصنوعی ذہانت اور عالمی امن و سلامتی مباحثے سے خطاب۔ کہا اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت مصنوعی ذہانت کا امن کے لیے استعمال ہونا چاہیے۔ پاکستان نے رواں سال اپنی پہلی مصنوعی ذہانت پالیسی بنائی۔ امریکی محکمہ خارجہ کی اردو ترجمان مارگریٹ میکلیوڈ نے کہا ہے کہ صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ انہیں جنوبی ایشیا میں امن قائم کرنے پر فخر ہے۔ امید ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان امن رہے۔ 80 سال میں اقوام متحدہ اپنے اصل مقاصد سے دور ہو گئی۔ امریکہ ایسا اقوام متحدہ دیکھنا چاہتا ہے جو زیادہ منظم اور مؤثر ہو۔ جیو نیوز سے خصوصی گفتگو۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے 5 سال پرانی گاڑیوں کی کمرشل درآمد کی اجازت دے دی۔ 5 سال سے کم پرانی گاڑیاں 30 جون 2026 تک درآمد کی جا سکیں گی۔ 5 سال سے کم پرانی گاڑیوں پر 40% ریگولیٹری ڈیوٹی عائد ہوگی جو اگلے سال سے سالانہ 10% کم کی جائے گی۔ مالی سال 2029-30 تک درآمدی ڈیوٹی بتدریج ختم کر دی جائے گی۔ قطر اور سعودی عرب کا شام کے لیے UNDP کے ساتھ $8.90 امداد کا اعلان۔ فنڈز کا مقصد شام میں بنیادی عوامی خدمات کا تسلسل یقینی بنانا ہے۔ قطر اور سعودی فنڈز کے ذریعے سرکاری ملازمین کو تنخواہیں ادا کی جائیں گی۔ مئی میں بھی قطر اور سعودی عرب نے شام کے سرکاری ملازمین کے لیے مالی تعاون کیا تھا۔ اپریل میں دونوں ممالک نے شام کے $1.50 ورلڈ بینک کے واجبات ادا کیے تھے۔ اور ایشیا کپ سپر 4 مرحلے میں بھارت نے بنگلہ دیش کو شکست دے کر ایونٹ کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ بھارت نے پہلے کھیلتے ہوئے 6 وکٹ پر 168 رنز بنائے۔ بنگلہ دیش کی ٹیم 127 رنز بنا سکی۔ بھارت کی فتح کے ساتھ سری لنکن ٹیم فائنل کی دوڑ سے باہر۔ آج پاکستان کا مقابلہ بنگلہ دیش سے ہوگا۔ فاتح ٹیم ایشیا کپ کے فائنل میں پہنچنے والی دوسری ٹیم بن جائے گی۔